बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईद रहमान सिद्दीकी। आज दिन भर इलेक्शन की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गुफ्तगू होती रही, मुख्तलिफ तबसरे तज्ज़िये और मुख्तलिफ शख्सियात से हमारी गुफ्तगू होती रही, मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ इस हवाले से किए और हमारे सोशल मीडिया पेजेस पे आज की इलेक्शन की तमाम तर सूरत हाल जो मीरपुर डिवीज़न में इंतखाबात हुए, पहले मरले आज़ाद जम्मू कश्मीर का पहला मरला था इलेक्शन कमीशन का, उसमें जो भी सूरत हाल रही आपको आगाह किया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मुमताज़ सहाफ़ी और तजज़िया निगार सरदार जुल्फ़कार अहमद, जिनसे हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत सारे गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज हमारे सामने आ चुके हैं, तो उन नताइज पे हम बातचीत करेंगे। जुल्फ़कार साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इस वक्त अपना कीमती वक्त दिया। मीरपुर के इलेक्शन के हवाले से जो है ना, बहुत से लोग मुंतज़िर थे कि देखा जाए कि पहला जो आज़ाद जम्मू कश्मीर कौंसिल असेंबली के इंतखाबात का मरला है वो कैसा रहता है, टर्न आउट की क्या शरह रहती है और लोगों की दिलचस्पी पार्टिसिपेशन कैसी रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह आज वो मरला मुकम्मल हो गया और 60 से 70% टर्न आउट देखने में आया मीरपुर आज़ाद कश्मीर के जो डिवीज़न के तमाम हलकों में। और इक्का दुक्का के अलावा कोई नाखुशगवार वाक़या भी नहीं हुआ, बड़े पुरअमन माहौल में इंतखाबात का जो अमल है वो मुकम्मल हुआ। बहुत हद तक नताइज गैर सरकारी और गैर हतमी आ चुके हैं, कुछ के मुकम्मल और कुछ के बेशतर पोलिंग स्टेशंस के। तो क्या आपके पास अपडेट्स है ताज़ा तरीन? बहुत शुक्रिया सईद साहब। पूरा दिन ज़ाहिर है आप भी इसी प्रोसेस का हिस्सा रहे और हम भी इसी का हिस्सा रहे। तो मीरपुर की जो 13 नशिस्तें हैं उसमें से 9 नशिस्तों पर जो 8 जो नशिस्तें हैं उसके ऊपर मुस्लिम लीग नून बिल्कुल क्लियर पोजीशन में है और 5 नशिस्तें ऐसी हैं कि जिस पे पीपल्स पार्टी को एक एज हासिल है और वो वाज़ेह पोजीशन में है। लेकिन ये इनमें एक नशिस्त फिर भी मुतनाज़ है, यानी ये 9-4 भी हो सकती हैं और 8-5 भी रह सकती हैं। इससे ज़्यादा मेरा ख्याल है नताइज जो हैं वो तब्दील नहीं होंगे। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है कि इंतखाबात नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियानी मुकाबला सामने आया है। जो IPP का था और एक आध उनके जो सिटिंग मिनिस्टर भी थे और हमारा ख्याल था कि IPP शायद वो नशिस्त निकालेगी, लेकिन IPP के टिकट की वजह से वो सीट उनकी जो है वो नहीं निकली है। इस तरह बहुत सारे आज़ाद उम्मीदवार भी जो हैं उसमें गए हैं। और फिर सबसे बड़ी बात यह है सईद साहब के जो अली शान सोनी हैं जो IPP के थे और वज़ीर खुराक भी थे आज़ाद कश्मीर के, वो इलेक्शन आ रहे हैं विमर से और विमर की 3 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून ने जीती हैं। और फिर उनके जो अली शान के जो मदे मुकाबल जो जीत रहे हैं चौधरी रज़ाक, वो समानी से उन्होंने इलेक्शन जीते और बड़ी वाज़ेह अक्सरियत से जीते। इसी तरह अगर बरनाला से आप देखें तो परवेज़ अशरफ साहब जो साबिक वज़ीर भी हैं और अनवारुल हक जो साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं उनके कज़न भी हैं, पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हैं, वो इलेक्शन जो है वो नहीं जीत सके हैं वहाँ से अपने हल्के में। और कर्नल वकार नूर जो गुज़श्ता अरसे में खासे मुतनाज़िया तौर भी समझे जाते थे, तो उन्होंने इलेक्शन जीते और बड़ी लीड से उन्होंने जीता है। फिर हमारे साबिक वज़ीर आज़म हैं चौधरी अनवारुल हक, जिनके बारे में था कि आज़ाद कश्मीर में ये रवायत थी कि साबिक वज़ीर आज़म अक्सर जीत जाते हैं, लेकिन नून लीग के जो सेक्रेटरी जनरल हैं चौधरी तारक फारूक, उनके मुकाबले में उन्होंने बहुत कम वोट लिए हैं और कम से कम 8 से 10 हज़ार की लीड से तारक फारूक उनसे जीते हैं। इसी तरह ख्याल किया जाता था कि चौधरी सईद इलेक्शन जीत जाएंगे। ज़ाहिर है बिजनेस कम्युनिटी से उनका तल्लुक़ है, नून लीग के हैं और बड़े जानी पहचानी शख्सियत हैं पूरी दुनिया में बिजनेस के हवाले से, यानी कि आज़ाद कश्मीर के बल्कि पूरी दुनिया में जाने पहचाने जाते हैं। लेकिन यासिर सुल्तान के मुकाबले में वो इलेक्शन नहीं जीत सकते। हालांकि यासिर सुल्तान की वफात के बाद ये ख्याल किया जाता था कि अब वो पोजीशन शायद वहाँ पे नहीं रही है। लेकिन दूसरा हल्का जो आबाई हल्का है बैरिस्टर सुल्तान का, खड़ी शरीफ, जहाँ से चौधरी नूर हुसैन, फिर चौधरी खादम हुसैन, चौधरी अरशद, तो इस दफ़ा उन्होंने शोएब अरशद को वहाँ से टिकट दिया था और वहाँ से लंबे अरसे के बाद मुस्लिम लीग नून जीती है और चौधरी रुखसार वहाँ से जो है वो जीत गए। इसी तरह अगर आप आगे आए तो कासिम मजीद बहरहाल इलेक्शन जीते हैं और मेरा ख्याल है कि उन्होंने शायद जीतना भी था, इसलिए कि साबिक वज़ीर आज़म चौधरी मजीद साहब के वो बेटे हैं। और इधर यासिर सुल्तान के मुकाबले में चौधरी मजीद साहब के एक बेटे भी जो है वो इलेक्शन हार गए हैं। अब अगर डडियाल की आप बात करें तो अफसर शाहिद साहब के बारे में था कि वो शायद इलेक्शन जीत जाएंगे। अच्छा, अफसर शाहिद और अजहर सादक दोनों बड़ी मुतदिल और मुतवाज़न शख्सियत हैं, लेकिन अजहर सादक जो हैं वो इलेक्शन जीत गए हैं उनसे और मतलब अफसर शाहिद जो है वो इलेक्शन
نہیں جیت سکیں. تو اسی طرح کوٹلی میں چودھری یاسین صاحب شہر سے الیکشن جیتے ہیں, جو الگ ہی رہا تھا کہ بڑا مشکل الیکشن ہے. جاوید بڈانوی کے بارے میں تھا جو منسٹر تھے کہ وہ نکیال سے بڑے آرام سے نشست جیتیں گے, لیکن وہاں سے جو انجینئر عمیر نعیم ہیں انہوں نے وہ نشست جیت لی ہے. اسی طرح ولید انقلابی جو تھے, مطلب انقلابی صاحب کا بیٹا, اس کا اور اس کے مد مقابل راجہ نثار صاحب جو نون لیگ کے وزیر تھے, وہ بھی بڑے معتدل مزاج تھے. ایاز نثار ان کا مقابلہ تھا, تو ایاز نے وہاں سے بہت بڑی لیڈ جو ہے وہ اس وقت تک لے رکھی ہے. البتہ چودھری اخلاق صاحب کا حلقہ جو ہے ان بٹوین ہے اس ٹائم, اور چودھری یاسین صاحب کا دوسرا حلقہ وہ بھی ان بٹوین ہے. ابھی تک اس کے واضح نتائج آئے نہیں ہیں, بہت سارے پولنگ اسٹیشن کے نتائج رہتے ہیں. اب یہ افواہیں, کوئی کہہ رہا ہے کہ چودھری اخلاق صاحب جیت گئے, کوئی کہہ رہا ہے جی ادھر سے چودھری یاسین صاحب بھی جیت گئے, اور اگر دونوں جیت جاتے ہیں تو اس صورت میں پیپلز پارٹی جو ہے 5 نشستیں جو ہے وہ لے لے گی. تو بڑے دلچسپ صورت حال رہی ہے. اور پھر اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن نے 0 ٹالرنس رکھی ہے, اور علی شام سونی جو اس وقت میں سٹنگ منسٹر ہیں, وہ کہ الیکشن ہار گئے ہیں, ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے, ان کے بیٹے کو گرفتار کیا ہے, چونکہ انہوں نے کچھ بیلٹ جو پیپر ہیں وہ چھیننے کی کوشش کی اور وہاں سے لے جانے کی کوشش کی. تو اس کا مطلب ہے کہ بڑی سختی ہے ووٹوں کی حفاظت کے لیے, 0 ٹالرنس کے اوپر وہ جا رہے ہیں. اور پھر نون لیگ کے خلاف ایک بڑی کمپین چلی تھی یہاں پہ کہ آزاد کشمیر کے اندر نون لیگ کی کوئی کارکردگی نہیں ہے, کوئی کام کاج نہیں کر رہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جو میرپور میں جو جلسہ عام ہوئے ہیں یا لوگوں کا جو ٹرینڈ تھا پاکستان کے بارے میں, ایک تو بہت خوشی کی بات صدیقی صاحب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی الیکشن جیتے یا آ رہے ہیں. یہ لگا رہتا ہے کبھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آتی ہے اور پھر پیپلز پارٹی الیکشن ہاری نہیں ہے, پیپلز پارٹی کے بھی اچھے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہاں پہ وہ جیتے ہیں. تو ان دونوں نے آزاد کشمیر کے الیکشن میں دلچسپی کا مظاہرہ کیا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے واپس ان کو ووٹ دے کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ لوگوں کی امیدوں اور توجہ کا مرکز ابھی تک اسلام آباد ہی ہے. وہ ہم اکثر کہتے ہوتے ہیں نا کہ ہمیں اسلام آباد سے اتنی محبت ہے کہ جس کی اسلام آباد میں حکومت ہو ہم اسی کے ساتھ جاتے ہیں. تو میرپور ڈویژن میں تقریباً صورتحال ایسی ہے. اور پھر اس میں ایک اور بھی ہے کہ کچھ الیکٹیبلز کا بھی مسئلہ ہوتا ہے, کچھ وزراء کی اپنی کارکردگی کا بھی مسئلہ ہوتا ہے. جیسے اب انوار الحق صاحب ہیں, تو انوار الحق صاحب کے خلاف ایک بڑی تحریک لمبا عرصہ شروع ہوئی کہ آزاد کشمیر کے انہوں نے فنڈز کے اوپر جو ہے انہوں نے ان کو مجمد کر کے رکھا. بیوروکریسی کے ساتھ ان کا ایٹیٹیوڈ شاید ٹھیک نہیں تھا, ان کا گورنمنٹ کرنے کا ایک اپنا سٹائل تھا. پھر کچھ لوگ برادریاں ان کے ساتھ ٹوٹ گئیں, تو اس لیے چونکہ طارق فاروق صاحب جو ہیں وہ وہاں سے ظاہر ہے الیکشن جیتے ہیں. اور طارق فاروق ایک, یہ دونوں بڑے لائق لوگ ہیں, بڑے محنتی لوگ ہیں, اور ان کی تقریریں بڑی دھواندار ہوتی تھیں اور لوگوں نے اس ماحول کو بڑا انجوائے کیا ہے میرپور ڈویژن کے. تو ابھی بلاول بھٹو نے ایک میڈیا ٹاک, تو آپ نہیں کہہ سکتے اس کو 100%, لیکن میڈیا کو بلایا گیا تھا اس پروگرام میں, تو اس میں انہوں نے کہا جی کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہونے چاہیے. اگر آپ کے الیکشن میں یعنی کمزور حکومت بنتی ہے اور اگر اس سے کوئی دھاندلی وغیرہ ہوتی ہے یا الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہوتے, تو گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی بنی یا گورنمنٹ نون لیگ کی بنی, دونوں صورتوں میں گورنمنٹ کمزور ہوگی اور عوامی مسائل وہ پھر حل نہیں کر سکے گی. الیکشن فری اینڈ فیئر ہونا چاہیے گورنمنٹ جس کی بھی بنے. تو میرپور میں اس وقت تک جو صورتحال ہے, ماسوائے علی شان سونی صاحب کے حلقے میں, جہاں انہوں نے کچھ بیلٹ اٹھانے کی کوشش کی لیکن ہار گئے الیکشن. اگر وہ جیت جاتے تو پھر تو کہا جا سکتا تھا کہ کوئی بڑی گڑبڑ ہوئی ہے, لیکن وہ الیکشن ہار گئے اور پھر ان کو گرفتار بھی کر لیا گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہوئے ہیں, اور فری اینڈ فیئر الیکشن میں اینڈ میں اگر کسی نے گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو اس کو اسی طرح سے اس کو رسپانس کیا گیا. جی بہت شکریہ سردار ذوالفقار, بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے جو میرپور ڈویژن ہے اس کی جو اس وقت تک کی انتخابی نتائج کی صورتحال ہے اس سے ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو آگاہ کیا. سونا FM 89.4 آج دن بھر الیکشن کی اسپیشل ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر رہا. ہم نے تمام اہم اپڈیٹس جو میرپور ڈویژن میں آج وقوع پذیر ہوئے اپنے ناظرین کو, سامعین کو بتانے کی کوشش کی, اور آج رات کے اس آخری پہر میں بھی ہم اب تک کے جو اپڈیٹس ہیں ان سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. سنتے رہیں سونا FM 89.4 کشمیر نیٹ ورک.